अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। पहली शहरी आप सबको मुबारक हो, दुआ करें पाकिस्तान के लिए, मुल्क के लिए, लोगों के हालात ठीक हों। अभी भी मुझे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, यकीन माने लोग ये कह रहे हैं कि राशन नहीं है, खाने को रोटी नहीं है, जो हालात लोगों के बने हुए हैं, अल्लाह ताला सब पर रहम करे। लेकिन नाज़रीन, इसी दौरान एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और ये डेवलपमेंट ये है कि जो पतन इदारा है, जो कि इंतखाबात की जाँच पड़ताल करता है कि इंतखाबात कितने ठीक थे या कितने गलत थे, और ये एक इंडिपेंडेंट इदारा है, इसकी कोई फंडिंग नहीं होती, और इसके जो सरबराह हैं, रूह रवां हैं, सरवर बारी साहब, वो अब मंजर-ए-आम पर आए हैं। जब से उनके घर के ऊपर रेड हुआ इस्लामाबाद में या मुल्तान में, उनके ऑफिसेज़ दफ्तर सारे बंद कर दिए गए। उन्होंने बरतानिया से एक अमेरिकन कांग्रेस हियरिंग को ज्वाइन किया है, उसका वो बाकायदा से हिस्सा बने, और उन्होंने वहां पर अंग्रेजी में तमाम तर हकायक बयान किए हैं कि उनके साथ पाकिस्तान में क्या हुआ है। और वो जो रिपोर्ट, खौफनाक किस्म की रिपोर्ट, वॉर ऑन वोटर्स, वोटर्स के खिलाफ जो जंग थी, उसकी उन्होंने एक दास्तान और कहानी बयान की है। ये अलार्मिंग है, ये खौफनाक है, और ये बता रही है कि जो डिजाइन है लार्जली बहुत बड़ा है, लंबा है, और इसमें पाकिस्तानी अवाम मारी जाएगी और ये तबाही निकलेगी। लेकिन बहरहाल आवाजें उठ रही हैं। वजाहत सईद खान साहब ने इसे शेयर किया है ट्विटर के ऊपर भी और अपने व्लॉग के अंदर भी। अब जो सरवर बारी साहब है, ये खुद फरमा रहे हैं, ये एक बड़े सीजन और सीनियर फेलो हैं, ये एक इंतहाई मोतबर शख्सियत है, बड़ी पढ़ी लिखी शख्सियत है, और इफाफिन के साथ इससे पहले फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के हवाले से जो बैनुल अक़वामी इदारा है उसके साथ काम करते रहे, और अब इन्होंने जो पतन है ये उसके रूहरवान थे। इन्होंने कहा, जनाब हमने 6 फरवरी को एक रिपोर्ट जारी की, और ये रिपोर्ट हमारी जारी करते ही मैसिवली वायरल हो गई, और ये वही रिपोर्ट है जिसके अंदर कहा गया था कि 64 नए तरीके इस्तेमाल किए गए हैं। अब ये जो बता रहे हैं, कह रहे हैं 64 नए तरीके नहीं थे, असल में ये 227 नए हथकंडे हैं, 227 नए तरीके हैं जिनके जरिए इंतखाबात को रिग किया गया। इलेक्शन से पहले भी, इंतखाबात वाले दिन भी, अगले दिन भी, और पूरा एक साल 227 हथकंडे इस्तेमाल किए गए 2024 के इलेक्शंस को, इंतखाबात को रिग करने के लिए। फिर वो कहते हैं कि उन्होंने कहा कि जनाब 6 फरवरी को हमने रिपोर्ट जारी की। अब काशिफ अब्बासी ने अपने प्रोग्राम में इस रिपोर्ट को बाकायदे से पेश किया, इसका जिक्र किया, इसके ऊपर काशिफ अब्बासी ने अपना एक एडिटोरियल, अपना ओपिनियन भी पेश किया। उसके बाद वो कहते हैं कि काशिफ अब्बासी को फौरी तौर पर ऑफ एयर कर दिया गया, यानी विद इन नो टाइम काशिफ अब्बासी जबरी तौर पर ऑफ एयर हो जाते हैं, और अभी 3 हफ्ते हो गए काशिफ अब्बासी वापस नहीं आए। वो कहते हैं कि जो ही काशिफ अब्बासी ऑफ एयर होते हैं, उसके बाद हमें महसूस हो गया था कि कुछ बड़ा होने वाला है, ये हमारे पीछे आने वाले हैं, हमारे लिए जमीन तंग कर दी जाएगी। फिर जनाब वो कहते हैं कि वैसा ही कुछ हुआ, और चंद हफ्तों बाद कुछ पुलिस वाले हमारे घर आते हैं, पुलिस वाले आते हैं, बातचीत करते चले जाते हैं। लेकिन फिर कुछ दिनों बाद 2 दर्जन से ज्यादा लोग रात 12 बजे मेरे घर के अंदर दाखिल होते हैं, और फिर वो बताते हैं मेरे घर में जो मेरी बेगम है, फिर मेरी खाला है, खवातीन घर के अंदर मौजूद थी, लेकिन उन्हें 2 घंटे का एफ्टन, ये पोश एरिया है, ये मरकज सेंटर है इस्लामाबाद का, उन्हें रात 12 बजे जाकर 2 घंटे का वक्त दिया गया मेरी फैमिली को कि घर छोड़ दो, यहां से निकल जाओ। वो कहते हैं मेरी बीवी अभी तक ट्रॉमा में है, यानी साइकोलॉजिकली उसे इतना डैमेज हुआ है कि वो अभी भी उस साइकोलॉजिकल, उस फेज से, उस ट्रॉमा से गुजर रही है, और उन्हें 2 घंटे का वक्त देकर उस घर से निकाल दिया गया। फिर वो कहते हैं कि चंद दिनों के बाद मुल्तान ऑफिस में, हमारा जो मुल्तान ऑफिस था, उसके ऊपर धावा बोला गया, और उसे भी मुकम्मल तौर पर सील कर लिया गया, उसका भी तमाम जो रिकॉर्ड था वो अपने पास ले लिया गया। वो कहते हैं कि हमारे पास कोई हथियार नहीं थे, हमने वेपन्स नहीं उठाए हुए थे, बल्कि हमारे पास या हमारे दफ्तर में, हमारे घर में सिर्फ पेपर, पेन और स्याही मौजूद थी, लिहाजा इतना इस तरह से इदारों को नहीं करना चाहिए था जो कुछ हुआ है। फिर उनसे पूछा गया कि जो इलेक्शंस हुए हैं इनके अंदर कितनी रिगिंग हुई है और ये हुआ क्या है। उन्होंने कहा ये इलेक्शन नहीं थे, यानी पाकिस्तान में उनका सरवर बारी साहब का ये कहना था कि ये इलेक्शंस हुए ही नहीं है, ये इंतखाबात हुई नहीं है। उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात को कवर कर रहा हूं 1990 से लेकर, यानी 25 और 10 अगर कर लें तो 35 सालों से, गुज़श्ता 4 दहाइयों से उन्होंने कहा मैं इंतखाबात को पाकिस्तान के अंदर कवर कर रहा हूं। 1990 के बाद से लेकर अभी तक ऐसे इलेक्शंस या ऐसे इंतखाबात पाकिस्तान में, उन्होंने कहा हुई नहीं। उन्होंने कहा ये इंतखाबात पाकिस्तान के अंदर थे ही नहीं, बल्कि 227 से ज्यादा हथकंडे इस्तेमाल किए गए। फिर उन्होंने कहा नून लीग की एक बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियत है, फैसलाबाद से उनका ताल्लुक है, आप जानते हैं। उन्होंने मुझसे पूछा कि सरवर बारी साहब हम आपके मुताबिक कितनी सीटें जीते होंगे। तो सरवर बारी साहब ये कहते हैं कि मैंने ऑन रिकॉर्ड उन्हें ये कहा कि आप 17 सीटें जीते। पाकिस्तान में 17 सीटें जीते हैं, लेकिन पंजाब भी इन्हें दे दिया गया, वफाक भी इन्हें दे दिया गया, और एक एटमी न्यूक्लियर स्टेट 25 करोड़ अवाम के सर के ऊपर लाकर एक चुनतखब हुकूमत बिठाएगी। वो कहते हैं कि जनाब मैंने जब उन्हें फैसलाबाद के नून लीग की बड़ी प्रोमिनेंट थंब है, उन्हें बताया कि आप 17 सीटें जीते। उन्होंने कहा 17 नहीं, हम 18 सीटें जीते। अंदाजा लगा लें कि हम 18 सीटें जीते, और उन्हें पाकिस्तान का मरकज, वफाक, पंजाब सब कुछ उनके हवाले थाली में रखकर, प्लेट में रखकर दे दिया गया। फिर मियां साहब के इंतखाबात के हवाले से वो बताते हैं कि जहां पर 570 वोट था, एक लगाया गया, उसे 1570 वोट बना दिया गया। फिर उनसे एक सवाल पूछा गया कि पाकिस्तान में अगर इंतखाबात नहीं हो रही तो फिर पाकिस्तान में इंतखाब नहीं हुए तो हुकूमत किसकी है, या कौन पाकिस्तान के अंदर रूल कर रहा है। उन्होंने पाकिस्तान के एक बड़े प्रोमिनेंट इदारे का नाम लिया। मैं तो नाम ले सकता हूं, ना मुझ में साकत है, ना मैं बर्दाश्त कर सकता हूं। लिहाजा उन्होंने सरवर बारी साहब ने
انہوں نے امریکن کانگریس ہیئرنگ کے اندر، جہاں پر کانگریس کے لوگ موجود ہیں، وجاد سید خان صاحب کے مطابق 20 لوگ ہیں جو کہ سینیٹرز ہیں، وہ بھی موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ جناب اس وقت سیویلینز حکومت نہیں ہے، یہ فلانے کی حکومت ہے اور یہ وہاں پر پاکستان کے اندر حکمرانی کر رہے ہیں. That's alarming. That's seriously damaging and alarming. منیب فاروق صاحب اس سے پہلے یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کے اندر انتخابات ایسے ہی ہوں گے، چیزیں ایسے ہی چلیں گی. بلکہ سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں کہہ دیا گیا ہے کہ اب اگر آپ نے ہمارے ساتھ گانڈ سانڈ نہیں کیا، ہمارے ساتھ نہیں چلے، تو اگر ہمارے ساتھ چلیں گے تو فارم 47 بھی آپ کو بنا کر دیا جائے گا اور فارم 45 بھی بنا کر دیا جائے گا. نہیں تو جناب کوئی حال نہیں ہے، یہ چیزیں ایسے ہی چلیں گی اور یہ چیزیں لمبی لانگ ٹرم، یہ اب بھول جائے، یہ اب ایسے ختم نہیں ہوں گی اور یہ ایسے ہی چلتی رہیں گی. That's serious, alarming. یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. اور پھر جس طریقے سے وہ ذکر کر رہے ہیں کاشف عباسی کو فارغ کیا گیا، پاکستان کے مزید ایک لسٹ ہے جو صحافیوں کو فارغ کیا جا رہا ہے. پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن پر ایک تھر تھری مچی ہوئی ہے، تمام تر بڑے جید معتبر بڑی آوازوں کو فارغ کیا جا رہا ہے. ہر وہ شخص جو کہ انڈیپینڈنٹ ایک وائس رکھتا ہے، تپڑ رکھتا ہے، جو بول سکتا ہے، جو ڈائنامکس کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہے، جو تاریخ پاکستان کی جانتا ہے، انہیں اس طریقے سے فارغ کیا جا رہا ہے. That's seriously alarming. ناظرین دوسری طرف ایک اور خبر ہے، میں اس پر بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا اس سے پہلے لیکن ضروری ہے. جو بارش ہوئی ہے لاہور کے اندر، اس کے بعد پوری دنیا ہمارا مذاق اڑا رہی ہے اور جو سٹیڈیمز تھے لاہور کا، جو خاص طور پر سٹیڈیم ہے قذافی سٹیڈیم، وہ چگنا شروع ہو گیا، یعنی اس کے اندر پانی آنا شروع ہو گیا ہے اور اس کے اندر یعنی پانی آ رہا ہے اور اتنا پانی آ رہا ہے کہ نیچے بالٹیاں بھر رہے ہیں، باقاعدہ سے پائپ لگے ہوئے ہیں، باقاعدہ سے ٹینکر نیچے لگے ہوئے ہیں کہ اب یہ پانی جو اوپر سے آ رہا ہے چھتوں سے لیک ہو کر یہ اس کے اندر ڈالا جائے. اس سٹیڈیم کو بنے ہوئے ایک مہینہ نہیں ہوا اور یہ لیک کرنا شروع ہو گیا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ویدر فورکاسٹ نہیں کی تھی، یا آپ کو پتا نہیں تھا، یا آپ کو اندازہ نہیں تھا کہ یا جناب یہاں پر بارش ہوگی اور بارش کے بعد یہ انفراسٹرکچر نہیں سٹینڈ کر سکے گا. اور آپ کے جو گراؤنڈز ہیں، جو کہ نیا سٹیڈیم بنا ہے، یہ تقریباً 10-12 ارب روپے پھونکے گئے ہیں. محسن نقوی صاحب نے یہ بنایا ہے. محسن نقوی صاحب خود جاتے رہے پتلون پہن کے کبھی باہر کھڑے رہے، پتلون پہن کر کبھی اندر کھڑے رہے، لیکن وہ سٹیڈیم میں چونے شروع. اور گراؤنڈ کے اندر کیا کر رہے ہیں، ابھی تک وہ پٹو لے کر، وہ اسپنچ لے کر اس میں پانی سوک کر رہے ہیں اور پھر جا کر اسے بالٹی میں دبا رہے ہیں اور وہ لے کر بھاگ رہے ہیں، پھر وائپر لے کر گراؤنڈ کے اندر جا رہے ہیں. حالانکہ دنیا کے اندر جو جدید ڈرینیج سسٹم ہے، آپ پانی پھینکتے ہو غائب ہو جاتا ہے. گراؤنڈ خود اسے گراؤنڈ کے نیچے ایسی جگہ بنی ہوتی ہیں جناب وہ سک کر جاتے ہیں، پانی ختم ہو جاتا ہے. ہم نے ایک ماڈرن جدید انفراسٹرکچر بنایا لیکن ہم نے اس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. عمران خان نے شاید ٹھیک کہا ہے اور بالکل ٹھیک کہا ہے کہ محسن نقوی کے حوالے جو بھی ادارہ کیا جاتا ہے یا جو بھی منسٹری کی جاتی ہے، بندہ اسے برباد کر دیتا ہے، یہ اس کی دھجیاں اڑا دیتا ہے، یہ اس کی تباہی نکال کر رکھ دیتا ہے. یعنی آپ کوئی بھی چیز اٹھا کر دیکھ لیں، ریالٹی ہے کہ محسن نقوی کے بس کا نہیں ہے، یہ بندہ یہ نہیں کر سکتا، اس کی سکت نہیں ہے، کیپیسٹی نہیں ہے، انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود ٹیم بھی حوالے کر دی، ٹیم کا پٹھا گول، ٹیم کا بیڑا غرق. کھلاڑی جھک کر لیٹ کر محسن نقوی کو ملتے ہیں لیکن پرفارمنس وہ اگلی ٹیم کے سامنے جھک جاتے ہیں، لیٹ جاتے ہیں. پھر جو سٹیڈیمز ہیں وہ چگنا شروع ہو گئے. یعنی سٹیڈیم کے اندر بھی اگر آپ نے آفس میں بیٹھنا ہے تو چھتری لے کر آپ نے بیٹھنا ہے. وہ انڈین سے مذاق اڑانے، بین الاقوامی میڈیا اس کا مذاق اڑا رہا ہے کہ جناب یہ کیا ڈرامہ ہے، یہ آپ نے کیا کیا ہے. یعنی نہیں ہو رہا تھا تو نہ کرتے، لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ کیا گیا ہے. اور اب جو سٹیڈیمز کی اور جو باقی حالت ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں. وزیر داخلہ بنے تو رول آف لا کی آپ حالت دیکھ لیں پاکستان کے اندر. ڈیمیج بالکل ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ماسی کا ویڑا ہے اور بس منڈی جاؤ. محسن نقوی صاحب کو خان نے ٹھیک کہا استعفیٰ دینا چاہیے، یہ نہیں چل سکتا، اس طرح سے چیزیں نہیں چل سکتی. آپ نے کرکٹ برباد کر دی، آپ نے سٹیڈیمز 12-14 ارب روپے پھونکے ہیں اور یہ آنے والے ٹائم میں آپ دیکھیے گا جب اس کے اوپر کوئی فیئر انویسٹیگیشن ہوں گی، تحقیقات ہوں گی، تو اس کے اندر اور بھی بہت سارے کھانچے اس کے اندر سے نکلیں گے. اب یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ کرکٹ ہمارا ایک نیشنل انٹروڈکشن ہے، ہمارا ایک تعارف ہے، ہماری ایک زبان ہے، ہمارا ایک پیٹریوٹزم کو دوبارہ سے اجاگر کرتا ہے. لیکن یہ حال الارمنگ ہے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.